किसी भी शख्स की उतनी ही कदर और एहसास करें जितना वो आपका करता है। बेहिसाब और हद से ज़्यादा कदर और एहसास आपका सुकून ख़त्म कर देता है। जैसा सोचते हो वैसा ही बनोगे। तुम्हारे ख्यालात ही तुम्हारी तकदीर हैं। आप कभी भी अक्लमंद नहीं हो सकते जब तक आपको किताब पढ़ने से मोहब्बत ना हो। अक्लमंद आदमी माफ करने में जल्दबाजी करेगा क्योंकि वो वक्त की असल कीमत जानता है और गैर जरूरी तकलीफ में जिंदगी गुजारने के खिलाफ होता है। किसी के माजी को उसके हाल से जोड़ना बिल्कुल दुरुस्त बात नहीं। हिदायत इंसान को कभी भी मिल सकती है। किसी को नाराज करके और किसी से नाराज होकर नहीं सोना चाहिए। क्या पता हम सुबह जाग ही ना सकें या वही सुबह हमें ना मिले। जो आपकी बुराई करते हैं उन्हें करने दें, क्योंकि बुराई वही करते हैं जो बराबरी नहीं कर सकते। जिंदगी में कुछ लोग ऐसे भी मिलते हैं जो ये सिखा जाते हैं कि आइंदा किसी पर भरोसा नहीं करना। औरत अगर बेअक्ल होती तो पहली दरसगाह मां की गोद ना होती। इंसान कोई भी बुरा नहीं होता, लोग उसे बुरा बना देते हैं। बाज़ औक़ात वक्त साथ नहीं देता और कभी कभी आसपास के लोगों में भड़काने वालों की तादाद ज्यादा हो जाती है। दुनिया की तारीख में किसी ऐसे फलसफर का रिकॉर्ड मौजूद नहीं जो खुश रहा हो। सब्र का फल जरूर मिलता है, लेकिन सिर्फ वही फल जो किसी ने जल्दबाजी में छोड़ दिया। मुसीबत तो सब इंसान बर्दाश्त कर ही लेते हैं। किसी का किरदार असल में देखना है तो उसके हाथ में इक़्तिदार और ताकत देखकर देखो। आज का काम कल पर मत डालो। आज के काम से भाग के तुम कभी भी कल की जिम्मेदारियों से भाग नहीं सकते। एक आदमी जो 50 साल की उम्र में दुनिया को ऐसे ही देखता है जैसे वो 20 साल की उम्र में देखता था, तो उसने जिंदगी के 30 साल जाया कर दिए। उन लोगों के लिए कामयाब बनो जो तुम्हें नाकाम देखना चाहते हैं। अपने आप को इज्जत दोगे तो दूसरे आपका एहतराम करेंगे। जिंदगी सदियों, सालों, महीनों या दिनों में नहीं बदलती, बल्कि जिंदगी उस लम्हे में बदल जाती है जिसमें आप जिंदगी बदलने का फैसला करते हैं। गम मत करें, जो चीज आपसे छिन गई है वो किसी और शक्ल में आपको जरूर मिलेगी। जिस लम्हा आप अपने आप को अहमियत देना शुरू कर देंगे, ये दुनिया भी आपको अहमियत देना शुरू कर देगी। जो तुम्हारे ऐसे औसाफ बयान करे जो तुम में हो ही ना, तो वो तुम्हारे ऐसे ऐब भी बयान करेगा जो तुम में नहीं है। लोगों की बातें पत्थरों की तरह पीठ पर लादोगे तो पीठ टूट जाएगी, और उनको अपने कदमों तले एक ब्रिज बना लो तो उन पर चढ़ के बुलंद हो जाओगे। हमेशा इंसान अपने कद से नहीं ज़र्फ से बड़ा होता है। हर तन्हा शख्स अनापरस्त नहीं होता। कुछ लोग इसलिए भी अकेले रह जाते हैं कि उन्हें उन जैसा कोई नहीं मिलता। जो अपने राज को सीने में रखता है वो खुद भी चैन से रहता है और उसके राज भी महफूज रहते हैं। जिंदगी में धोखे मिलते रहते हैं, मगर उनको अपनी जान का रोग ना बनाएं। हमेशा मुस्कुराएं और आगे निकल जाएं। अगर किसी के लिए तुम हर वक्त मयस्सर रहोगे तो वो तुम्हें फालतू जानने लगेगा। तुम्हारी फिक्र तुम्हें सस्ते लोगों के अंदर शुमार करती है। पेट के अंदर गया जहर एक इंसान की जान लेता है और कान में गया जहर कई रिश्तों की जान लेता है। इंसान को पता नहीं ये समझने में देर क्यों लग रही है कि खूबसूरती के साथ अदा किए गए अल्फाज पैसों से ज्यादा ताकतवर होते हैं। जिंदगी में वक्त अगर एक सा रहता तो लोगों की पहचान कैसे होती। सबसे ज्यादा आपकी जात पर कीचड़ वो उछालेगा जिसे पता चल जाएगा कि आप अब उससे मजीद धोखा नहीं खाएंगे।
انسان کو چاہیے کہ اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھے۔ یاد رکھنا، اگر کوئی تمہاری وجہ سے تکلیف میں یا بے سکون ہے تو تم سے بڑا ظالم کوئی نہیں۔ کچے مکان دیکھ کر کبھی بھی کسی سے رشتہ مت توڑنا۔ دوستوں، تجربہ ہے میرا، مٹی کی پکڑ بہت مضبوط ہوتی ہے اور سنگ مرمر پر تو ہم نے اکثر لوگوں کو پھسلتے دیکھا ہے۔ منافقت کی ہمدردی دشمن کی تلوار سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ غریبوں کے پاس بیٹھا کرو، اس سے تمہاری طاقت میں اضافہ ہوگا۔ انسان کی لالچ کا پیالہ کبھی نہیں بھرتا، کیونکہ اس میں ناشکری کے سوراخ ہوتے ہیں جو اسے کبھی نہیں بھرنے دیتے۔ کبھی کبھی 1000 تسلیوں اور لاکھوں دلاسوں سے بڑھ کر صرف یہ 3 الفاظ حوصلہ دیتے ہیں، میں ہوں نا۔ اذیت کے بدلے اذیت دے کر جس تسکین کی انسان کو تلاش ہوتی ہے وہ کبھی نہیں ملتی۔ دل کو سکون معاف کرنے سے ہی آتا ہے۔ صبر کرنے والا کامیابی سے محروم نہیں رہتا، چاہے اسے کتنا ہی طویل وقت لگ جائے۔ اپنی بیویوں کو کبھی دکھ نہ دیں، ان کی دنیا بہت محدود سی ہوتی ہے جو اپنے شوہر سے شروع ہو کر اپنے بچوں پر ختم ہو جاتی ہے۔ انسان کے الفاظ جیسے بھی ہوں، لوگ ہمیشہ اپنی مرضی کا مطلب نکالتے ہیں۔ اگر کوئی تم کو صرف اپنی ضرورت کے وقت یاد کرتا ہے تو پریشان مت ہونا، بلکہ فخر کرنا کہ اس کو اندھیروں میں روشنی کی ضرورت ہے اور وہ تم ہو۔ کسی رشتے کو کتنی ہی محبت سے باندھا گیا ہو، اگر عزت اور لحاظ چلا جائے تو محبت بھی چلی جاتی ہے۔ کوئی بھی انسان پوری دنیا کے لیے نہیں جیتا، بلکہ کچھ خاص لوگوں کے لیے جیتا ہے جو اس کی ساری دنیا ہوتے ہیں۔ تمہارے گھر کوئی بھی مہمان آئے تو کسی نہ کسی چیز سے اس کی خاطر تواضع کرو۔ اگر گھر میں کوئی چیز میسر نہیں ہے تو پانی کا ایک گلاس دے دیا جائے۔ دینے کی عادت ڈال لیں، آنا خود ہی شروع ہو جائے گا، عزت بھی، رزق بھی اور سکون بھی۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ زندگی ہر وہ چیز آپ کو لوٹا رہی ہوتی ہے جو کبھی آپ سے چھین لی گئی تھی، باشمول محبت، لیکن آپ بے نیاز ہو چکے ہوتے ہیں۔ جب آپ غلطی پر ہوں تو غلطی تسلیم کر لیا کریں، اور جب آپ درست ہوں تو خاموشی اختیار کر لیا کریں۔ جنہیں چن لیا جائے ان پر تبرسے نہیں کیے جاتے، ان کا احترام کیا جاتا ہے۔ میں اس وقت دنیا کا سب سے عقل مند آدمی ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ میں کچھ نہیں جانتا۔ تبدیلی آسان نہیں مگر ہمیشہ ممکن ہوتی ہے۔ اپنی اصلاح کے لیے خود کو تبدیل کرتے رہو۔ انسان کی 2 ہی کمزوریاں ہیں، بنا سوچے عمل کرنا اور سوچتے رہنا پر عمل نہ کرنا۔ گفتگو کے لیے انسان منہ اپنا کھولتا ہے، مگر تربیت اس کے بڑوں کی بولتی ہے۔ انسان بڑی دلچسپ مخلوق ہے، یہ جانور کو تکلیف میں دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتا، لیکن انسان کو مصیبت میں مبتلا کر کے خوش ہوتا ہے۔ سلوک کا بہترین جواب اچھا سلوک ہے، اور جہالت کا بہترین جواب خاموشی ہے۔ خیالات بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے، یہ بدلتے ہیں تو حالات بھی بدل جاتے ہیں۔ اگر ممکنات پر نظر ہو تو کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اپنی عقل اور دوسروں کے گناہ ہمیشہ زیادہ ہی لگتے ہیں۔ اپنے ہی بنائے ہوئے من گھڑت اصولوں اور معیاروں پر دوسروں کو پرکھیں گے تو خود کے سوا سچا انسان نہیں ملے گا۔ کسی انسان کی نرمی اس کی کمزوری کو ظاہر نہیں کرتی، کیونکہ پانی سے نرم کوئی چیز نہیں ہے، لیکن پانی کی طاقت چٹانوں کو ریزہ ریزہ کر دیتی ہے۔